इसका हाल भी जवाद अहमद जैसा होगा। मर्द के बच्चे बनो, अगर फॉलोअर इमरान खान के उस रियासत से टैक्स लेना बंद करो। तो FIA का जो एहलकार है वो खामोश रहता है और कहता है कि जनाब मैंने आपको क्या बात की है, क्या बात हुई है, आप क्यों इस तरह जो है वो अपना जो है वो गुस्सा मेरे ऊपर निकाल रहे हैं। क्या जवाद अहमद जो है वो एक गाली है? क्या उसका नाम लेना कोई गाली है? अगर उसका नाम आपके सामने लिया जाता है तो क्या वो आपको हैरेसमेंट कर रहा है? इकरारुल हसन की ये वीडियो वायरल है जिसमें देखा जा सकता है कि एक FIA का जो अफसर है वो इकरारुल हसन के साथ बात कर रहा है और इकरारुल हसन जो है वो उसके ऊपर चीख रहे हैं। जनाब सोशल मीडिया पर ये वीडियो वायरल है और इस वीडियो में देखा जा सकता है कि इकरारुल हसन जो है वो एक ही बात कर रहे हैं कि आपने मुझे जवाद अहमद के नाम से क्यों मंसूब किया है। जनाब मुझे जवाद अहमद की तरह आपने क्यों बोला है, ये वजह थी। और इसके बाद जो है वो जैसे ही वो कैमरा ऑन करते हैं या वहां पर जो लोग इकट्ठे होते हैं तो FIA का जो एहलकार है वो खामोश रहता है और कहता है कि जनाब मैंने आपको क्या बात की है, क्या बात हुई है, आप क्यों इस तरह जो है वो अपना जो है वो गुस्सा मेरे ऊपर निकाल रहे हैं। जनाब सबसे पहली बात तो ये है कि मैं आपको एक चीज बताता जाऊं, क्या जवाद अहमद जो है वो एक गाली है? क्या उसका नाम लेना कोई गाली है? अगर उसका नाम आपके सामने लिया जाता है तो क्या वो आपको हैरेसमेंट कर रहा है? आप कम से कम ये चीज सोचें कि वो पाकिस्तान का सिंगर रहा है, वो पाकिस्तान की आखिरी एक उम्मीद है जो कि बराबरी पार्टी है, उसका चेयरमैन है, वो इतना बड़ा जो है ना वो पाकिस्तान का नाम है, स्टार है। तो अगर एक FIA के बंदे ने आपको ये चीज कह दी है कि जनाब जो है अब आप भी जवाद अहमद बनने की कोशिश कर रहे हैं तो इसमें गलत क्या है? अगर कुछ गलत था भी सही तो आप जाकर उसके सीनियर से बात करते और उसको कहते कि जनाब देखें कि मुझे जो है इस बंदे ने हरास किया है, मुझे गाली दी है या मुझे जो है वो जवाद अहमद के नाम से जो है वो मंसूब किया है। हाँ, एक चीज के ऊपर आपका इतराज हो सकता था कि ये बंदा जिसने यूनिफॉर्म पहनी हुई है ये बंदा मुझे क्यों इस तरह कह सकता है? क्या इसको ये बात करने का कोई राइट है कि मुझे क्यों बात कर रहा है? जनाब ये आप इस चीज के ऊपर आप अनुमान उठा सकते थे, लेकिन एक चीज मुझे समझ नहीं आती कि आपको चिढ़ क्या है जवाद अहमद के नाम से? क्यों आप इस तरीके से आग भगोला हो गए, समझ से बालातर है? तो मुझे तो ये चीज लगती है कि आपने लोगों में तब्दीली लानी है और आप खुद ही तब्दील नहीं हो रहे। आपके अंदर वही सरेआम वाला इकरारुल हसन है, आप पार्टी बनाने की कोशिश कर रहे हैं। पार्टी जो है वो अभी लोगों के दरमियान जाकर आप बातचीत कर रहे हैं कि जनाब मैं एक पार्टी जो है वो बना रहा हूं, और आप छोटे छोटे जो है वो इवेंट्स जो है ये जलसे मलसे जो है वो आप जो है ना मुनक्किद कर रहे हैं, पार्टी की बुनियाद रख रहे हैं। लेकिन आप तो इतने ज्यादा जो है वो पागल हो गए। अभी तो सब्र करें, अभी तो आपके बड़े बड़े नाम रखे जाएंगे, बूट पालचे रखे जाएगा, उसके बाद वो कहते हैं पटवारी रखा जाएगा, स्टैब्लिशमेंट का जो है वो क्या एक वर्ड इस्तेमाल करते हैं वो आपको बोला जाएगा। तो इसका क्या मतलब है कि आप बंदे बंदे के साथ लड़ना शुरू कर देंगे? एक पार्टी का चेयरमैन जो होता है वो तो बहुत जबरदस्त टेम्परामेंट का मालिक होता है, वो किसी के साथ बदतमीजी नहीं कर सकता, किसी के साथ ऊंची आवाज में बात नहीं कर सकता। ये सारी चीजें तो जिंदगी का हिस्सा है। अगर पास्ट में आप देखें तो पास्ट में आपको मैं वो लीडर्स बता सकता हूं जिनको जो है वो गंदे नामों से मंसूब किया गया। बेनजीर की मैं बात करता हूं, बेनजीर को किस तरीके से उनके नाम से जो है वो उल्टे नाम से पुकारा जाता था, और वो भी नेशनल असेंबली में। और दूसरी बात आपको मैं बता दूं कि आप जिस तरीके से इस तरह बिहेव कर रहे थे तो बेनजीर साहबा की तस्वीरें जो है वो ऊपर से हेलीकॉप्टर के जरिए से फेंकवाई जाती थी, वो चीज आपको याद नहीं है। और दूसरे नंबर पे एक यूनिफॉर्म वाला आपको जो है वो इस तरह बात कर रहा है, तो आपको वो टाइम याद नहीं है कि एक यूनिफॉर्म वाले ने हुकूमत गिरा दी थी? आपको वो चीज याद नहीं है? एक यूनिफॉर्म वाला पीछे खड़ा हुआ है और वो कह रहा है कि जनाब आप इस तरीके से बात करें, आप इस तरीके से प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। आज वो दौर आपको जो है वो भूल चुका है और आप आज जो है वो एक नन्ही मुन्नी पार्टी जो है वो आपने बना लिया। लोगों की रजिस्ट्रेशन जो है वो धड़ धड़ जारी है। लेकिन मैं आपको एक चीज बता दूं कि आज जिस तरीके से आपने बिहेव किया है, आप जवाद अहमद साहब से भी गए गुजरे हैं। वो तो एक बहुत बड़ा स्टार है, नाम है, वो चलो कुछ ना कुछ बर्दाश्त तो कर लेता, लेकिन आपसे तो ये बर्दाश्त भी नहीं हुआ। और जिस तरीके से आप बिहेव कर रहे थे मुझे इंतहाई
جو ہے وہ ان پڑھ اور سمجھ لیں کہ غلیظ انسان لگ رہا تھا کہ یار یہ بندہ اس طریقے سے بات کر رہا ہے. اور جس طریقے سے آپ شاؤٹ آؤٹ کر رہے تھے, آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو کیوں ووٹ دیں ہم؟ کیا چیز ہے آپ کے اندر؟ کیا آپ نے کسی بندے کو موٹیویشن دی ہے؟ کیا آپ کیا چیز کرنا چاہ رہے ہیں؟ آپ کے پاس ایک پارٹی کا جو ہے وہ سمجھ لیں کہ ایک جھنڈا تو ہے وقتی طور پہ, ٹھیک ہے میں مانتا ہوں آپ ایک پارٹی کے چیئرمین بھی ہے, لیکن اس طرح نہیں ہوتا جس طریقے سے آپ بات کر رہے تھے. آپ کو چاہیے تھا, آپ کے اندر تو ایک صبر ہونا چاہیے تھا. پاکستان کے کتنے بڑے لیڈرز جو ہے جن کے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں, جن کو منہ پہ تھپڑ مارے گئے, جن کو گن پوائنٹس پہ اٹھایا گیا ہے, جن کو ان کے بیڈ روم میں گھس کر کلاشن سامنے رکھ دی گئی ہے, آپ کو وہ دور یاد نہیں ہے؟ اب آپ یہاں پر آ کر جو ہے وہ ایک ایف آئی اے کا جو ہے وہ ایک سب انسپیکٹر جو ہے وہ کھڑا ہو کے اس نے اگر بول دیا کہ بھئی اب آپ جو ہے وہ اب آپ بھی جواد احمد بننا چاہ رہے ہیں, تو اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ اس کے اوپر اس طریقے سے چلانا شروع کر دیں؟ وہ آپ کے اندر وہ تو صحافت والی گیم ہے کہ وہ جو سریعام میں آپ جس طریقے سے منہ اٹھا کے شروع ہو جاتے تھے. یاد رکھیے کہ ابھی آپ اپنا ہوش جو ہے وہ کھو بیٹھے ہیں. ایئر وائی نیوز نے آپ سے کافی ساری چیزیں واپس لے لی ہیں, سیکیورٹی واپس لے لی ہے, گاڑیاں واپس لے لی ہیں, گھر واپس لے لیے, وہ آسائشیں جو ہے وہ واپس لے لیے. آپ کو تو ابھی زمین پہ سونا ہوگا, آپ کو تو ابھی مارے کھانی ہوگی. ایک دن بھی آپ نے جیل میں نہیں گزارا, ایک پولیٹیکل لیڈر ہونے کی وجہ سے آپ نے ایک دن بھی جیل میں نہیں گزارا. تو آپ کس طریقے سے بات کر رہے ہیں؟ آپ تو کم از کم صبر سے بات کرتے, لوگ آپ کو گالی بھی دیتے, آپ کہتے نہیں مجھے ابھی بہت کام کرنا ہے, مجھے آگے بڑھنا ہے, مجھے وقت ضائع نہیں کرنا. آپ نے یہ تو چلو اس ایف آئی اے کے بندے کو آپ نے جو ہے نا سنا دیا. آج آپ کو لوگ کیوں ڈسکس کر رہے ہیں؟ آپ کے اوپر, آپ کے نام کے اوپر جو ہے وہ تو ہو رہی ہے کہ دیکھیں جی کہ اس کو ہم ووٹ دیں گے. خدا کے بندے, اگر تمہیں اس چیز کا جو ہے وہ کوئی غصہ بھی تھا تو آپ سینئر کے پاس چلے جاتے, آپ اس کو جا کر بتاتے کہ بھائی دیکھیں میں جا رہا تھا, اس نے مجھے فلاں بندے کے نام سے تشبیہ دی ہے, تو سمجھ آتا تھا. لیکن اس طریقے سے آپ جیسے بہیو کر رہے ہیں, جیسے آپ جو ہے وہ میں تو یہ حیران ہوں کہ شکر ہے کہ آپ وقت کے فرعون نہیں ہے, نہیں تو آپ تو کھا جاتے, اس کو گولی مار دیتے آپ, یقین کیجئے. لیکن دوسرا پہلو اگر میں دیکھوں تو ایف آئی اے کے اس ملازم کو بھی چاہیے تھا, بھائی تیرا کیا واسطہ ہے, جو آ رہا ہے جا رہا ہے اس کو آنے جانے دو, تمہارا اس سے کوئی سروکار نہیں ہے. جو مرضی کرتا رہے, وہ پارٹی بنائے نہ بنائے, تمہارا کام ہے بیلٹ والی نوکری کرو, تم بیلٹ کی نوکری کرو, بس بات ختم. تمہیں کس نے کہا ہے کہ بھئی آپ جو ہے وہ ایک بندے کے اوپر آپ بات کرنا شروع کر دو؟ لیکن آپ نے چلو بات کر دی ہے, تو اب اس کے اوپر آپ معذرت کرو کہ ٹھیک ہے میرے سے غلطی ہو گئی, میں معذرت چاہتا ہوں. اور پھر یہی بڑا پن جو ہے, بڑے پن کا مظاہرہ اقرار الحسن کرے, اور وہ بھی معذرت کرے کہ جناب ٹھیک ہے بس جو غلطی ہوگی چلے جی غلطی ہوگی. اور اس میں جواد احمد صاحب کا کیا قصور ہے؟ اس کو جو آپ نے رگڑا ہے, اس بیچارے کا نام لیا گیا, برابری پارٹی کا جو ہے وہ نام لیا گیا. یہ چیزیں انتہائی غیر سنجیدہ ہیں, اور اس کے اوپر آپ کو کام کرنا ہوگا. ابھی کافی سارے جو ہے نا اپنے اندر امپروومنٹ لانی ہوگی. زرداری صاحب کو آپ نے نہیں دیکھا جیلوں میں کتنا عرصہ کاٹا ہے, بے گناہ کاٹتے رہے. اور اس کے ساتھ ساتھ نواز شریف کو دیکھ لیں, شہباز شریف کو دیکھ لیں, عمران خان کو دیکھ لیں, کیا وہ چیخنا چلانا شروع ہو گیا, رونا شروع ہو گیا جی کہ مجھے فلاں بندے کے ساتھ فلاں بندے کے نام سے وہ تشبیہ دی گئی. جنرل ایوب خان کو کیا بولا گیا تھا, فاطمہ جناح کو کیا بولا گیا تھا, کیا آپ کے سامنے جس طریقے سے ان کے ساتھ کیا گیا, بھائی آپ تو ایک سیکنڈ بھی نہ برداشت کر سکو, ابھی سے چیخیں نکلنا شروع ہو گیا. بھائی اس طریقے سے نہیں ہوتا. کم از کم جو ہے وہ آپ کو ایک جواد احمد کے نام سے منسوب کیا گیا, ہراسمنٹ تو نہیں کیا گیا آپ کو, آپ گولی تو نہیں مار دی کہ بھائی, یا آپ کا پاسپورٹ چھین کے اس نے پھاڑ دیا. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. بھائی صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں. آپ کیا کہنا چاہتے ہیں اقرار الحسن کے بارے میں؟ کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.